महदूद लाहौर सियालकोट मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। हुक्काम का मुसाफिरों को मोटरवे का इस्तेमाल न करने का मशवरा। कोरोना के बढ़ते हमले, शहर के मजीद 7 इलाकों में लॉकडाउन का फैसला। कैंट के 6 और शालीमार का 1 इलाका शामिल। मुतासरा इलाकों में 28 फरवरी तक लॉकडाउन रहेगा। वायरस के हमले बरकरार, पंजाब में मजीद 435 अफराद बन गए शिकार। लाहौर में भी मजीद 266 अफराद में वायरस की तस्दीक। वायरस ने 14 जिंदगियां निकल ली। वज़ीर तालीम भी कोरोना के निशाने पर आ गए। डॉक्टर मुराद राज की टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव, घर में करंतना हो गए। अवाम से एहतियात की अपील, कहा कि कोरोना का खतरा अभी टला नहीं। के मारे अवाम पर हुकूमत को रहम आ ही गया। 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। ओगरा की कीमतों में इजाफे की समरी हुकूमत ने मुस्तरद कर दी। अमीर की जमीर फरोशी, एंगनल्तान के सबर का पैमाना लबरेज, मुआहदा खत्म करने का ऐलान। कहा काशिफ जमीर ने मुसलसल झूठ बोला, 1 रुपया भी अदा नहीं किया। तमाम हकाइक पाकिस्तानी हुकाम को दूंगा। के बाशिंदों के साथ वारदात, मुलजम इरफान ने स्टीफन और मारिया को सरमायाकारी के लिए बुलाया। अगवा के बाद 1 करोड़ से जायद रकम से महरूम कर दिया। रेस कोर्स थाने में मुकदमा दर्ज। में लुटेरे इन एक्शन, चुंगी अमर सिद्धू में फार्मेसी में डाकुओं की लूटमार, दुकानदारों से फायरिंग का तबादला। गुलबर्ग में डाकुओं ने शहरी से मोबाइल फोन छीन लिया। नौशी से क्यों रोका, गुजरपुरा में नशे में धुत मुलजमान की अंधाधुंध फायरिंग। मोहल्लेदार के घर की दीवार छलनी कर दी। फायरिंग की सीसीटीवी फुटेज लाहौर रंग पर। सेनेट इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का वक्त खत्म। 11 नशिस्तों के लिए 29 उम्मीदवारों के कागजात जमा। कागजात की जांच पड़ताल 17 फरवरी से शुरू होगी। रहनुमा एजाज चौधरी के इलेक्शन कमीशन आमद, सेनेट के जनरल नशिस्त के लिए कागजात जमा करवाएं। कहते हैं उनकी टिकट पीटीआई कारकुनान की नुमाइंदगी का सबूत है। आपसे नहीं संभाली जाती। नवाज शरीफ को वापस ले आएंगे तो क्या बनेगा? जो मैं हालात देख रही हूँ, ये ना हो कि सेनेट इलेक्शंस के दौरान ही अदम एतमाद हो जाए। आम का गैज़ व गज़ब लेकर आएगा। जिनको टिकट्स पैराशूट के जरिए दी गई हैं और जो अरबों रुपए हो रहे हैं, वो उसी के खिलाफ आएगा। अरबपति लोगों को टिकट दिए, हुक्मरान जमात के खिलाफ इनके अपने लोग खड़े हो गए। मरियम नवाज की तनकीद, कहा सर्जरी के लिए बाहर जाना जरूरी, लेकिन बाहर नहीं जाऊंगी। अपनी सर्जरी पाकिस्तान में करवाएंगी। पहले तो वो सर्जरी पता चले दिमाग की कराना चाहती हैं या किसी और अज़ा की, इसका फैसला वो उन्होंने करना है। हुकूमत जो है वो करप्शन की सर्जरी करने के लिए पूरा ज़माना। बाहर जाने के लिए सहारा लेना शाही खानदान का वतीरा है। करप्शन की सर्जरी इमरान खान करेंगे। फिरदौस आशिकावान का मरियम नवाज को जवाब, कहा अरकान पीटीआई को वोट देना चाहते हैं। एतमाद अपोजिशन का नया शोशा, अपोजिशन नाकाम होगी। गवर्नर चौधरी सरवर की मियां महमूद रशीद से गुफ्तगू, कहा पीटीआई मुत्तहिद है, आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। इंतखाबात में कामयाबी कमीशन, अब्दुल अलीम खान की तजवीज़ पर वज़रा पर मुश्तमिल कमेटियां बनाने का फैसला। उस्मान बुज़दार बोले, हर उम्मीदवार की कामयाबी के लिए एक वज़ीर की सरबराही में कमेटी बनेगी। इंतखाबात में कामयाबी के लिए पीडीएम की हिकमत अमली तैयार। तमाम जमातों को पार्टी पोजीशन की रिपोर्ट बनाने की हिदायत। रिपोर्ट का जायजा लेकर सीट एडजस्टमेंट का फैसला होगा। काबीना का इजलास, 35,000 अपार्टमेंट्स की तामीर समेत 21 रेगुलर एजेंडे की मंजूरी। फ्लैट अलॉटमेंट का तरीकाकार भी मंजूर। 11,000 से जायद छोटे मुलाजमीन को तरक्की देने का फैसला। कम आमदन वाले अफराद भी अपना घर बना सकेंगे। फिरदौस आशिकावान कहती हैं अपार्टमेंट्स में बुकला, सहाफियों का भी कोटा। ओपन बैलेटिंग होगी, तमाम मामला बैंक के जरिए तय होंगे। ऑरेंज लाइन ट्रेन को सफेद हाथी करार दे दिया। हाशिम जवाब बख्त का कहना है कि ऑरेंज लाइन ट्रेन पर सालाना 10 अरब सब्सिडी देना पड़ रही है। तनख्वाहों, पेंशन के लिए रिफॉर्म्स का ऐलान भी किया। दावे धरे के धरे रह गए। एलजी अफसरान, लैंड माफिया का गठजोड़ बरकरार। डायरेक्टर डीएलडी ने 1.5 बरस में 50 से ज्यादा प्लॉट माफिया को लॉट कर दिए। शहर के नशेबी इलाके डूबने का खतरा बरकरार। ब्यूरोक्रेसी अहम प्रोजेक्ट्स की तकमील में रुकावट बन गई। 8 इलाकों में वाटर स्टोरेज टैंक के लिए फंड्स पर एतराजात। पुल, नैनसुख, फैजपुर, शरकपुर रोड टूट फूट का शिकार। हादसात मामूल, मकीना को सबर जवाब दे गया। फूल मंडी चौक में मुजाहिरा, टायर जलाकर रोड ब्लॉक किए रखा। टोकन टैक्स की डाकखाने से वसूली पर पाबंदी आयद। ई-पे के जरिए अदायगी होगी। महकमा एक्साइज ने तमाम दफातर को हिदायत जारी कर दी। पाबंदी का नोटिफिकेशन भी जारी। का पैसा किस किस ने हड़प किया। एफआईए ने सूबाई डायरेक्टर से कर्ज नाहिंदगान की तफसीलात मांग ली। मनी लॉन्ड्रिंग के अहम मुकदमात की तफसीलात भी तलब।
قاضی فائز عیسیٰ کی اہم کیسز سے علیحدگی، ہائی کورٹ بار کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا روسٹر بحال کرنے کا مطالبہ، مخصوص مقدمات سے علیحدگی عدلیہ کو تقسیم کرنے کے مترادف ہے۔ سے متحدہ عرب امارات کے سفیر کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ عثمان بلتار کہتے ہیں دونوں ممالک مختلف شعبوں میں تعاون بڑھا سکتے ہیں۔ کھوکھر برادران کے لیے بڑا ریلیف، سیشن کورٹ نے کھوکھر پیلس سے ملحقہ زمین پر عمارت گرانے سے روک دیا، ایل ڈی اے اور ضلع انتظامیہ کو سول کورٹ سے رجوع کرنے کا حکم۔ ٹاؤن کی دوسری جی آئی ٹی کی تشکیل کا کیس، عدالت کا روزانہ کی بنیاد پر سماعت کا اندیہ، کہا وزیر اعلیٰ کسی آئینی استثناء کا سہارا لینا پسند کریں گے، چیف جسٹس کا استفسار۔ اسمبلیوں، الیکٹرانک میڈیا، سرکاری اور نیم سرکاری اداروں میں خواتین کے لیے دوپٹہ اوڑھنا لازمی قرار دیا جائے، سیدہ زہرا نقوی کی پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع۔ نے کاغذات نامزدگی میں غلط بیانی سے کام لیا، کارروائی کا حکم دیا جائے، لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر، وفاقی حکومت الیکشن کمیشن، رانا ثناء اللہ کو فریق بنایا گیا۔ کو بنیادی حقوق میسر نہیں، خواجہ سراؤ کو اسمبلی میں نمائندگی ملنی چاہیے، ہائی کورٹ میں درخواست دائر، وفاقی اور پنجاب حکومت کے وکلاء آج حتمی بحث کے لیے طلب۔ احکامات پر اداکارہ بابرہ شریف کے پلازے پر قبضہ ختم، سول کورٹ میں پلازہ خالی کرائے جانے کی رپورٹ جمع، عدالت نے رپورٹ کی روشنی میں کیس نمٹا دیا۔ ٹی پیک اتھارٹی علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی کا دورہ، 600 میگا واٹ پر مشتمل بجلی کے منصوبے اور ترسیلی نظام کا جائزہ لیا، آصم سلیم باجوہ کو چیئرمین فیڈمی کی بریفنگ دی گئی۔ کارکردگی اور محنت کا صلہ مل گیا، چودھری محمد اکرم ٹیچنگ اینڈ ریسرچ اسپتال میں تقریب، نمایاں کارکردگی دکھانے والے ڈاکٹرز اور عملے میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ چودھری محمد اکرم ٹیچنگ اینڈ ریسرچ ہسپتال کو ملک کا نمبر 1 ہسپتال بنائیں گے، چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان اور ایم ڈی پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالخالق کا عزم۔ فورٹس کا وزیر اعلیٰ عثمان بلتار کے آبائی شہر کا دورہ، ڈی جی خان ٹیچنگ اسپتال، سرکاری سکولز کا دورہ، ٹائیفائیڈ سے بچاؤ کے لیے جاری حفاظتی ٹیکوں کی مہم کا بھی جائزہ لیا۔ سینئر وکیل ایڈوکیٹ ڈاکٹر عبدالباسط انتقال کر گئے، مرحوم بہت سی کتابوں کے مصنف تھے، کتاب چندہ چور کے تعاقب میں اور بریکنگ آف پاکستان نے عالمگیر شہرت پائی۔ سپریم کورٹ بار کا اہلیہ کے ہمراہ سندس فاؤنڈیشن کا دورہ، احمد شہزاد رانا نے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا، کینسر میں مبتلا بچوں کے ساتھ وقت گزارا، سندس فاؤنڈیشن کی کاوش کی تعریف۔ وزیر اعجاز عالم سے یورپی یونین کے سفیر کی ملاقات، مسئلہ کشمیر سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال، سفیر کی مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے مکمل معاونت فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ فلاحی تنظیم اللہ جانتا ہے کی کاوش، اسپورٹس فیسٹیول کا انعقاد، لاہور کالج اور ساگا اکیڈمی میں دلچسپ کرکٹ میچ، لاہور کالج نے دلچسپ مقابلے کے بعد میچ جیت لیا۔ آرٹ گیلری میں کراچی کی مصورہ کے فن پاروں کی نمائش، شاذلی خان نے چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو موضوع بنایا، میوزک کے تڑکے نے نمائش کو 4 چاند لگا دیے۔